पाकिस्तान को सऊदी अरब की जानिब से मज़ीद $1 अरब के फ़ंड मौसूल हो गए। स्टेट बैंक ने सऊदी वज़ारत ख़जाना की जानिब से फ़ंड मौसूल होने की तस्दीक कर दी। बताया ये रकम सऊदी हुकूमत की जानिब से ऐलान करदा $3 अरब डिपॉजिट की दूसरी किस्त है। सऊदी अरब की जानिब से 15 अप्रैल को $2 अरब पहले ही मौसूल हो चुके। ईरान से आज मुआहदे पर दस्तखत हो जाएंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप का बड़ा दावा, ईरान के साथ जल्द डील हो जाएगी मगर जल्दबाजी में कोई बुरी डील नहीं करूंगा। मीडिया से बातचीत में कहा कि मेरे ख्याल में मुज़ाकरात में कोई गेम नहीं हो रहा। अमेरिकी वफ़द चंद घंटों में इस्लामाबाद पहुंचने वाला है। डील होने पर सीनियर ईरानी रहनुमाओं से मिलने को तैयार हूँ। ईरान से जो मुआहदा हम कर रहे हैं वो ओबामा और बाइडन दूर से कहीं बेहतर है। जबकि ट्रुथ सोशल पर लिखा, इसराइल के कहने पर ईरान जंग का फैसला नहीं किया, डील कबूल नहीं की तो ईरान के तमाम पावर प्लांट और पुल तबाह कर देंगे। वक्त आ गया ईरान की किलिंग मशीन को ख़त्म किया जाए। एक ही मुतालबा है कि ईरान को जौहरी हथियार रखने से दस्तबरदार होना चाहिए। धमकियों के साए में मुज़ाकरात किसी सूरत कबूल नहीं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाक़र कालिबाफ का दो टोक पैगाम, कहा कि ट्रंप मुज़ाकरात की मेज़ को हथियार डालने की मेज़ में तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। अबनाए हरमस की नाकाबंदी जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करके सदर ट्रंप खुद फरेबी का शिकार हैं। कालिबाफ ने वाज़ेह किया, मुज़ाकरात की मेज़ पर दबाव के हरबे से नताइज नहीं मिलते। ईरान धमकियों के साए में मुज़ाकरात की पेशकश कबूल नहीं करता। पिछले 2 हफ्ते के दौरान ईरान ने मैदान जंग में नए पत्ते दिखाने के लिए खुद को तैयार कर लिया है। उधर ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा सईद खतीबज़ादे ने इंटरव्यू में कहा कि अमेरिका के पास इसके सिवा कोई चारा नहीं कि वो हद से बढ़कर किए जाने वाले मुतालबात तर्क करे, ईरानी अवाम के हुकूक का मुकम्मल एहतराम करें। अमेरिका जंग करके देख चुका, मुमकिन है वो जंग के रास्ते पर रहकर कुछ हासिल करने की सोच में हो, मगर इसका बहरान का वाहिद हल सिफारतकारी है। अमेरिका बहरी जहाज़ के अमले को फौरी रिहा करे। ईरान ने मुज़ाकरात नाकाबंदी के खात्मे से मशरूत कर दी। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा कि ईरान से मुज़ाकरात में अमेरिका संजीदा नहीं, मगर अगर माजी की गलतियाँ दोहराई गईं तो ईरान फैसला कुन इंतकामी कार्रवाई करेगा। अमरीकी तजावीज़ गैर संजीदा और मुतालबात गैर हकीकी करार देते हुए बताया कि ईरान से जौहरी मवाद की बैरून मुल्क मुंतकली कभी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं रही। अमरीकी इसराइली हमलों से पहले अबनाए हरमस महफूज थी। ईरान ने अमरीकी बहरी नाकाबंदी और तिजारती जहाज़ पर कब्जे के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा में बाज़ाब्ता शिकायत दर्ज करवा दी। तेहरान ने इस इक़दाम को गैर कानूनी और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया। ईरान का दावा है कि जहाज़ पर कब्जे के दौरान मल्लाहों और इनके अहल खाना को डराया धमकाया गया, जो कि आलमी इंसानी हुकूक के मनाफी है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में नुमाया इजाफा। ब्रेंट क्रूड की कीमत बढ़कर $96 फी बैरल, WTI $90 फी बैरल तक जा पहुंची। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स में 3000 से ज़ायद पॉइंट का इजाफा। रिकॉर्ड इंडेक्स 1,75,000 की सतह अबूर कर गया। IMF ने पाकिस्तान के लिए $1 अरब 20 करोड़ की अगली किस्त मंजूर करने के लिए नई शराइत आयद कर दी। बिजली गैस के नरखों में इजाफा नागुज़ीर करार। खुसूसी इक़्तिसादी जोन की मराद ख़त्म करने का फैसला। नैब क़वानीन में तरमीम और टैक्स निज़ाम में सख्ती भी शराइत में शामिल। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने IMF से इस बात पर भी इत्तफ़ाक़ किया कि जुलाई 2026 से गैस के नरखों में हर 6 माह बाद जनवरी 2027 से बिजली के नरखों में सालाना बुनियादों पर रद्द-ओ-बदल किया जाएगा। CPEC के तहत दी जाने वाली तमाम माली मराद भी 2035 तक ख़त्म हो जाएंगी।
امریکہ کے طرز عمل پر تاریخی عدم اعتماد اب بھی موجود ہے۔ امریکی حکام کے تضادات بیانات صورتحال کو مزید خراب کر رہے ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا بیان کہا کہ امریکی اشارے تاثر کو مضبوط کرتے ہیں کہ واشنگٹن ایران سے ہتھیار ڈالنے کا مطالبہ کر رہا ہے۔ ایرانی قوم کسی دباؤ یا طاقت کے آگے سر تسلیم خم نہیں کرے گی۔ مشکل حالات کے باوجود قومی غیرت پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایران کے وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ علاقائی امن اور استحکام کو فروغ دینے کے لیے مذاکرات کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور آسٹریلین وزیر خارجہ میں بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ آسٹریلین وزیر خارجہ نے پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے تمام تنازعات کے پرامن حل پر زور دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا روسی اور عراقی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ روسی وزیر خارجہ سے گفتگو کے دوران عباس عراقچی نے کہا کہ امریکہ کا رویہ سفارتکاری کے دعووں سے متصادم ہے۔ ایران اپنے مفادات اور قومی سلامتی کا ہر صورت تحفظ کرے گا، دوسرے فریق کے رویے پر نظر رکھیں گے اور مناسب فیصلہ کریں گے۔ عباس عراقچی اور عراقی ہم منصب کے درمیان رابطے میں خطے کی صورتحال اور علاقائی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ دونوں ممالک کے درمیان سفارتی رابطے جاری رکھنے پر گفتگو ہوئی۔ خطے کی تازہ ترین صورتحال اور علاقائی پیش رفت پر بات چیت ہوئی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایران اور امریکہ کے سفیروں سے ملاقاتیں۔ ڈاکٹر رضا امیری مقدم سے ملاقات میں اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے انتظامات پر گفتگو۔ ایرانی سفیر نے پاکستان کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہا۔ محسن نقوی نے کہا کہ تنازع کا دیر پا حل ہی خطے کے امن و استحکام کا ضامن ہے۔ محسن نقوی کی اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے آمد۔ امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات کے فروغ اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کے لیے سیکیورٹی انتظامات پر بات چیت۔ امریکی سفیر نے خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ وزیر داخلہ نے وزیر اعظم کو ملاقاتوں کے بارے میں بریف کیا۔ چین فوری اور جامع جنگ بندی کی حمایت کرتا ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ٹیلی فون پر گفتگو۔ چینی صدر نے آبنائے ہرمز سے جہازوں کی معمول کے مطابق آمد و رفت برقرار رکھنے پر زور دیا۔ کہا کہ مشرق وسطیٰ کے تنازعات کو سیاسی اور سفارتی ذریعے سے حل کیا جائے۔ ایرانی جہاز اب ہماری تحویل میں ہے۔ سینٹ کام نے ایرانی جہاز پر حملے کی ویڈیو جاری کر دی۔ امریکی صدر نے سوشل میڈیا پر لکھا کہ امریکی فوج نے ایک ایرانی بحری جہاز کو روکا جو آبنائے ہرمز پر امریکی ناکہ بندی کی خلاف ورزی کی کوشش کر رہا تھا۔ جہاز کو رکنے کی وارننگ بھی دی لیکن ایرانی عملے نے سننے سے انکار کر دیا، جس کے بعد امریکی بحریہ نے جہاز کے انجن روم میں سوراخ کر کے اسے روک کیا۔ دیکھا جا رہا ہے کہ کون سا سامان جہاز میں ہے۔ ایران نے امریکی بحری جہاز پر حملے کو جنگ بندی کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ سمندری قزاقی کا جلد جواب دینے کا اعلان۔ ایران کے جوائنٹ ملٹری کمانڈ کے مطابق امریکہ نے جس تجارتی جہاز پر حملہ کیا وہ چین سے ایران آ رہا تھا۔ ایرانی حکام کے مطابق جوابی کارروائی میں ڈرونز کے ذریعے کچھ امریکی فوجی جہازوں کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی جہاز کو قبضے میں لینے پر تشویش ہے۔ فریقین کو چاہیے کہ وہ ذمہ داری کا مظاہرہ کریں اور موجودہ کشیدگی یا کسی بھی جنگ بندی معاہدے کی پاسداری کو یقینی بنائیں۔ چین کا ایرانی تجارتی جہاز کو زبردستی روکے جانے پر تشویش کا اظہار۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔